सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को ऑन कीजिए ताकि आने वाली हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। एक मौलाना बाजू वाले जुम्मा के दिन बयान कर रहे थे। बयान करते करते बोले सजदे के हुक्म में ये है, अगर पैर टिक जाए, घुटने टिक जाए, हाथ टिक जाए, पेशाने टिक जाए, ये आज़ा टिकने से ये सजदे के हुक्म में आता है और ऐसा सजदा अल्लाह के अलावा किसी और को करना शिर्क है। बोले बाजू वाले मौलाना बोल के क्या करे, डायरेक्ट दरगाह में शिफ्ट हो गए। बोले दरगाह में यही छोता, ऐसी छोता, दरगाह शिर्क का अड्डा है, शिर्क का मरकज है, दरगाह में शिर्क होता। पूरी तकरीर करे। इत्तेफाक से वो जुम्मा के दिन बेगम को भी लाए थे। उन्होंने बयान कर लेके जैसे ही घर को गए, घर में गोद का बच्चा था, छोटा गुड्डू। बेगम उसको जो है ऐसा बेड पे डाल के उधर बर्तन धोने बैठे थे। मौलाना को बहुत मोहब्बत आई अपने गुड्डू पे। बाजू आए गुड्डू के, दो घुटने भी टेके, पैरा भी टेके, इधर एक पैर रख के गुड्डू के पेट में मुंडी डाल के हलाया ऐसा। हालांकि बोले मेरे जिगर का टुकड़ा, मेरा प्यारा, मेरा लड्डू। बोले बेगम बर्तन धोना छोड़ी, पुकारी वहां से शिर्क। बेगम बोले ये क्या चीज, तुम मस्जिद में इतना चिल्ला चिल्ला के बोले ये टेके तो शिर्क होता, बल्कि यहाँ पूरा टेक दिया ना। बोले बेवकूफ औरत, ये दरगाह है क्या, ये मेरा बेटा है। बोले अजी बेटा होगा, दरगाह होगा, पूरे टिक तो गए ना, हाथा टिके, घुटने टिके, पेशानी, गुड्डू के पेट पे नाक भी लग गई, पेशानी भी लग गई, शिर्क हुआ। बोले बेवकूफ औरत, ये मेरी मोहब्बत है, ये शिर्क नहीं होता, मोहब्बत में कर रहा हूं मैं, इसको क्या खुदा समझ के कर रहा हूं। बेगम ने भी जवाब दिया, जी बेवकूफ इंसान, हौले मौलवी, वो जो मस्जिद दरगाह में आने वाला जब दरगाह में आता है वो भी अल्लाह के वली को खुदा समझकर सजदा नहीं करता, वली को वली समझ के उसकी मोहब्बत में कदम चूमता। अली का दामन, वली का दामन, ख्वाजा का दामन, मिस्कीन का दामन, मुर्शिद का दामन, मस्तके आला हज़रत। बात समझ में आई दोस्तों। शिर्क, अरे बैठे बैठे शिर्क हो जाता, उठे फिरे शिर्क हो जाता। ऐसा बोले तो फिर दुनिया में कोई मुसलमान ही नहीं रहता। बटे की शिर्क, हाथ चूम शिर्क, पैरा पड़े शिर्क, दरगाह गए शिर्क, फूला डाले शिर्क, चादर चढ़ाए शिर्क। अरे लड्डू इतने प्यारे बातें करता, चिचोरे पने की हद है ये। जहालत है जहालत, घामाड़ा पड़े नहीं, अन्नाड़ियां यूं डाल लिए, निकल गए बुर्र बोल के। कल तक मारते थे, आज शिर्क, वल्लो गम्मत। दीन का कुछ भी नहीं मालूम नालायकों को। शिर्क किसको बोलते हैं? शिर्क का माना है अल्लाह की जात में किसी को शरीक करना। शिर्क का माना क्या है बोलो? अल्लाह की जात में किसी को शरीक करना। तीन चीजें शिर्क है, तीसरे के अलावा चौथा शिर्क पैदा ही नहीं हुआ अब तक। सिर्फ तीन चीजें शिर्क है। कितनी बोलो? जोर से बोलो। तीन। पहला शिर्क क्या है? किसी को खुदा समझना। किसी को, अगर कोई बोल रहा गौसे पाक खुदा है, ये शिर्क है। अब तक ऐसा कोई बोला? बोलो भाई, इतने है ना, बोलो। अजी तुम लोग तो होश में, पाकिट मारा भी तो नहीं बोलता। गौसे पाक को कोई भी खुदा बोलता ही नहीं, गरीब नवाज को कोई खुदा नहीं बोलता, रसूल अल्लाह को चांद के दो टुकड़े करके देखे फिर भी खुदा नहीं बोले, डूबा सूरज नबी ने पलटाया, किसी ने खुदा नहीं बोला। नबी ने अपने माँ बाप को कब्रैन से उठाया और कलमा पढ़ा के लिटा दिया, किसी ने खुदा नबी को नहीं बोला। नबी जमीन पर बैठे जन्नत के बाग की टहनी तोड़ दिए, किसी ने नबी को खुदा। नबी जमीन पर बैठे महशर की खबरें सुनाए, किसी ने खुदा नहीं बोला। अरे नबी में लाखों करोड़ों मौजज़ात देखकर किसी ने
تو غریب نواز کو خدا کیسے سمجھیں گے؟ غوث اعظم کو خدا کیسے سمجھیں گے؟ حضرت مسکین شاہ صاحب کو خدا کیسے سمجھیں گے؟ پیارے بزرگوں اور دوستو، جو قوم نبی کو خدا نہیں سمجھی، نبیوں کے سردار کو خدا نہیں سمجھی، امام الانبیاء کو خدا نہیں سمجھی، سید المرسلین کو خدا نہیں سمجھی، وہ قوم کسی ولی کو خدا کیسے سمجھے گی؟ یاد رکھو دوستو، پہلا شرک کیا ہے؟ کسی کو خدا سمجھنا۔ ہمارے پاس خدا صرف ایک ہے، اس کا نام اللہ ہے۔ اب دوسری بات سنو، دوسرا شرک یہ ہے کسی کو خدا کے برابر سمجھنا۔ کوئی یہ کہہ دے غوث اعظم خدا کے برابر ہے، کوئی یہ کہہ دے غریب نواز خدا کے برابر ہے، کوئی یہ کہہ دے رسول اللہ خدا کے برابر ہے، یہ شرک ہے۔ آپ میں سے اب تک کوئی بولا؟ ذرا زور سے بولو جی، ہلو ہلو کرنے کیا جی، ذرا زور سے بولو۔ کوئی بولے اجی تم لوگ تو ہوش میں ہیں، کوئی دن بھر بھی لوٹا کچڑ میں تو انہیں بھی نہیں بولتا، انہیں بھی نہیں بولتا۔ اب تیسری بات سنو، پہلا کیا ہے؟ کسی کو خدا کہنا، دوسرا ہے کسی کو خدا کے برابر کہنا، اب تیسرا ہے کسی کو خدا کے جیسا کہنا۔ کہہ دیں کہ بھائی میرا پیر تو خدا کے جیسا ہے، نعوذ باللہ۔ اگر کوئی ایسا بولا تو شرک ہوا۔ آج تک کوئی ایسا بولا؟ ہر کوئی یہ بولتا غوث پاک خدا کے ولی ہے بولتا، خدا کے جیسا ہے کوئی نہیں بولتا، خدا کے محبوب ہے بولتا، خدا کے جیسا ہے کوئی نہیں بولتا، خدا کے پیارے ہیں، لاڈلے ہیں، چہیتے ہیں، سرفراز ہیں، مگر خدا ہے یا خدا کے جیسے ہے یا خدا کے برابر ہے کوئی نہیں بولتا۔ اسی لیے تو پیارے مصطفیٰ نے فرمایا، ہر نبی دنیا سے جاتے تھے تو ان کو ایک غم ستاتا تھا، کیا؟ ایک فکر ان کو لاحق رہتی تھی، کیا؟ کہ ان کے بعد ان کی امت شرک میں مبتلا ہو جائے گی۔ لیکن رسول اللہ فرماتے ہیں میں دنیا سے جا رہا ہوں، بے فکر ہو کے جا رہا ہوں کہ میرے بعد میری امت شرک میں مبتلا نہیں ہوگی، میرے بعد میری امت شرک میں مبتلا۔ یہ حدیث ہے رسول اللہ کی۔ لیکن حضور نے فرمایا ہاں میری امت مال کے فتنے میں مبتلا ہو جائے گی، مال کے فتنے میں مبتلا ہو جائے گی، گناہگار ہوگی مگر مشرک نہیں ہوگی۔ میں بے فکر ہو کر جا رہا ہوں، میرے بعد میری امت شرک نہیں کرے گی۔